Good evening and a very warm welcome to News Edge with Faria Adrees. पंजाब असेंबली तहलील होते ही पंजाब की सियासत में थरथल्ली मच चुकी। निगरान वज़ीर आला के लिए दौड़ धूप शुरू हो चुकी। तहरीक इंसाफ ने मुशावरत के बाद 3 नाम अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज को भिजवाए हैं, जिस पर नून लीग में भी मुशावरत शुरू हो चुकी है। अगर हुकूमत और अपोजिशन के माबैन निगरान वज़ीर आला पर इत्तफाक नहीं हुआ तो मामला इलेक्शन कमीशन के कोर्ट में चला जाएगा। पंजाब की सियासत में एक और बड़ी हलचल चौधरी परवेज इलाही की साथियों समेत तहरीक इंसाफ में शमूलियत है। चौधरी शुजात हुसैन भाई की पार्टी छोड़ने पर दिल बर्दाश्ता है और उन्होंने आज परवेज इलाही की बुनियादी रुकनियत मुअत्तल कर दी है। चौधरी परवेज इलाही ने तहरीक इंसाफ में शामिल होने का इशारा खुद भी दिया। उनका मजीद क्या कहना था, लेट्स वॉच इट। हमने मीटिंग रखी है कल घर पे, हमारे तमाम एमपीएस एमएनएस आ रहे हैं, उसमें सारे पार्टी के अहदेदार भी आ रहे हैं। कामिल अली आगा साहब जो सेनेटर है उसमें हम मशवरा करेंगे और उन्होंने ये कहा है कि अगर आप पार्टी में जम हो जाएं तो वो पार्टी के लिए भी अच्छा है और आपके लिए भी अच्छा है, और मोनो साहब का भी यही ख्याल है। दूसरी जाने बहुत बड़ी डेवलपमेंट ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कौमी असेंबली में वापस जाने का इंदिया आज दे दिया है। सीनियर सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि जल्द शहबाज शरीफ की नींदें हराम करने वाले हैं। कौमी असेंबली के हवाले से प्लान कर लिया है। नून लीग के एमएनए राब्ते में हैं, पहले उनका टेस्ट करेंगे फिर शामिल करेंगे। ये बुरी तरह फंस गए हैं। रात इसहाक डार ने पेट्रोल की कीमत बढ़ानी थी लेकिन नहीं बढ़ाई। इसका मतलब है कि अब IMF नहीं आएगी। इन्हें 2 अरब का कर्जा तो मिला लेकिन 2 अरब डॉलर तहसीलात ज़र में भी कमी आ गई। कौमी असेंबली में निगरान सेटअप के लिए वापस जा सकते हैं। आगे उन्होंने कहा कि बाजवा डॉक्ट्राइन में कोई ज़्यादा कमी नहीं आई। गिरफ्तार सहाफ़ी शाहिद असलम के हवाले से एहतजाज करने जा रहे हैं। और भी बहुत सारी बातें की खान साहब ने, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। एक और आज क्योंकि हमारे ख़ास तौर पे गेस्ट मुस्तफ़ा खोकर साहब भी हैं और सदाकत अब्बासी साहब को तो वेलकम, बट स्पेशल वेलकम टू मुस्तफ़ा साहब, क्योंकि पीपल्स पार्टी को छोड़ने के बाद वो फर्स्ट टाइम मेरे प्रोग्राम में हैं। हमने अपने प्रोग्राम में कई लोगों से मुस्तफ़ा खोकर साहब के बारे में पूछा, पीपल्स पार्टी के ही लोगों का क्या कहना था, पहले वो देख लीजिए। मुस्तफ़ा नवाज खुकर इस्तीफा दे दे तो फिर आप भी अपनी जमात से नहीं पूछेंगे कि उधर से तो नए लोग आ रहे हैं, पुराने वर्ग के साथ हम क्या करें? या नोटिस मिलना ये एक डेमोक्रेटिक एक राइट होता है सीसी के अंदर या पार्टियों के अंदर, लेकिन मुस्तफ़ा खोकर के जाने का सच्ची बात है मुझे दुख है। नहीं जाना चाहिए और पार्टी को भी लूज नहीं करना चाहिए। मैंने तो कोशिश भी की और मैं आज भी कोशिश भी हूँ, और हमारा भाई है, हमारा दोस्त है और पार्टी का एक बहुत बड़ा सरमाया था। पार्टियों के अपने डिसिप्लिन है। मुस्तफ़ा मेरा छोटा भाई है, मुझे उससे बहुत प्यार है, बड़ा पढ़ा लिखा बड़ा नफीस आदमी है। वो अपनी राय रखता है, बड़ी ताकतवर राय रखता है, लेकिन जमातों के अंदर अपनी राय जो है वो बाज आरा को आप जमात के अंदर दे सकते हैं और बाज आरा पब्लिक में दे सकते हैं। इसके ऊपर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, लेकिन मुस्तफ़ा साहब के बारे में जो फैसला क्यों हुआ ये मुझे नहीं। मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। हमने कमेंट्स आपके हवाले से ही चलाए तो आप इन पे कमेंट कर सकते हैं। अजीम अफजल चांद मेरा दोस्त है, कहरा भाई मेरे बड़े भाइयों की तरह है। मैं उनकी बहुत इज्जत करता हूँ और पीपल्स पार्टी के साथ मेरा एक बहुत अच्छा ताल्लुक रहा है। सियासी इख्तलाफात, राय का मुख्तलिफ होना ये जमहूरियत में होता है, इस निज़ाम का हिस्सा है, और इसीलिए मैंने भी हमेशा पीपल्स पार्टी को मेरी गुड विशेज़ हैं उनके लिए, बिलावल साहब के लिए गुड विशेज़ हैं कि अल्लाह ताला उन्हें उनके सियासी सफर में कामयाब करे। जहां तक मेरा ताल्लुक है, जो कुछ हुआ सो हुआ, पुलों के नीचे से बहुत पानी बह चुका है। मजीद उस पर मैं नहीं समझता, आपने अभी इंट्रो में और जिन चीज़ों की तरफ इशारा किया तो बहुत ज़्यादा इस मुल्क के अंदर इश्यूज ऐसे हैं कि जो तवज्जो तलब हैं। मेरा किस्सा जो एक था छोड़ने का, वो किस्सा पारी ना हो चुका। लेकिन क्योंकि आपने ऑन प्रिंसिपल ये डिसीजन लिया था और जिस वजह से लिया था आपको बेहतर पता होगा, लेकिन अगर ये लग रहा था कि पॉलिसी से हट रही है अपनी पीपल्स पार्टी या कुछ और लोगों का की इन्वॉल्वमेंट है, तो ये तो आज हर पॉलिटिकल पार्टी में ऐसे ही नहीं है। मैं ये तो नहीं कह सकता कि इन्वॉल्वमेंट है या नहीं है, लेकिन अगर इन्वॉल्वमेंट होगी तो ऑब्वियसली पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर एक खौफजदा माहौल क्रिएट होगा, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की गुंजाइश खत्म हो जाएगी, और पॉलिटिकल पार्टीज को एंड ऑफ द डे अपनी जो इंटरनल डेमोक्रेसी है, पार्टी के अंदर मुख्तलिफ राय रखने वाले लोग हैं, हर सियासी बात
کو, اس کے اوपर توجہ دینی چاہیے. اور شاید یہی ایک وجہ ہے کہ ہمارے ہاں جو جمہوری کلچر ہے اس میں پھر ایسی پولیٹیکل پارٹیز پر جن کے اندر جمہوریت نہ ہو, ان کے اوپر پھر ایک بہت کرٹیسزم بھی ہوتا ہے, اور وہ کرٹیسزم بہت حد تک جسٹیفائڈ بھی ہے. جس طرح آپ اس ملک کے نوجوان دیکھ لیں, 64% آف پاکستان از انڈر 30. اب نوجوان جو ہے وہ اپنی ایک مخصوص کسی بھی ایشو کے اوپر اپنی ایک مخصوص رائے رکھتے ہیں. ان کو ایک اوپننگ چاہیے, ایک آؤٹ لیٹ چاہیے, اور شاید وہ پولیٹیکل پروسیس سے دور ہی اس لیے ہو جاتے ہیں کہ یار کہ ہم اس پولیٹیکل پروسیس کا بننے کا کیا فائدہ ہے حصہ کہ جس کے اندر بولنے کی گنجائش نہیں, اپنے ویوز دینے کی گنجائش نہیں. تو سیاسی جماعتوں کو ان کے اوپر اس چیز کے اوپر اسپیسیفکلی غور تو کرنا چاہیے. سو ابھی تو پیپلز پارٹی کا جو ہم ریوائول دیکھ رہے ہیں, انہوں نے سندھ کی لوکل باڈی فیز 2 میں زبردست پرفارمنس دی ہے. آپ بھی دیکھ رہے ہیں ریوائول پیپلز پارٹی کا؟ پنجاب میں بھی ہو سکتا ہے. I wish them well. پنجاب میں مشکل نظر آتا ہے, لیکن آف کورس اگر وہ محنت کریں, اگر اپنا بیانیہ عوام کی خواہشات کے مطابق رکھیں, جو پیپلز پارٹی کے ساتھ جو لوگ جڑے ہیں ان میں نئے چہرے سامنے لے کر آئیں, ایک نئی گفتگو کا آغاز کریں, تو ضرور کیوں نہیں ہو سکتا. جو اس وقت ایسپریشنز ہیں لوگوں کی, جس حال میں لوگ پھنسے ہوئے ہیں, ان کے پرو پیپل پالیٹکس تو پاکستان میں ہو ہی نہیں رہی. اس وقت مہنگائی کی آپ حالت دیکھیں, عام آدمی کا جو زندگی ہے وہ کس حد تک تباہ ہو چکی ہے. آپ IMF شرائط کو دیکھیں, آپ اپنے ٹریڈرز کو دیکھیں, آپ اپنے کسانوں کو دیکھیں, سیلریڈ لوگوں کو دیکھیں, مزدوروں کو دیکھیں, تو کسی جگہ آپ کو لوگ مطمئن نظر نہیں آ رہے. اور یہ بڑا ایسا پیریڈ ہوتا ہے کہ جس کے اندر کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ود دا رائٹ ورڈز اینڈ دا رائٹ میسج اینڈ ود دا رائٹ انٹینشنز اگر اتر جائے میدان میں تو اس کو پذیرائی ملتی ہے. رائٹ. سو صداقت علی عباسی صاحب, ایک تو آپ کو بہت مبارک ہو کہ اتنی زبردست بری پرفارمنس آپ نے دی ہے سندھ میں لوکل باڈی پارٹ 2 میں, خاص طور پہ کراچی حیدرآباد میں, جہاں سمجھا جاتا تھا کہ آپ بڑے پاپولر ہیں. سو اس کی مبارکباد میں کوٹ اینڈ کوٹ آپ کو دے رہی ہوں. لیکن اگین ایک اور مبارکباد, اسمبلی میں واپس آ رہے ہیں آپ لوگ. مری صاحب بہت شکریہ. سوال کے دو حصے ہیں, دونوں مختلف ہیں, اس لیے الگ الگ جواب دوں. دونوں مبارکباد. ایک تو یہ کہ میں نہیں سمجھتا کہ لوکل باڈی الیکشن گلی محلے کا ہوتا ہے, صوبائی حکومت کا ہوتا ہے, اور اس سے آپ نیشنل لیول کی جو پاپولیرٹی ہے وہ جج نہیں کر سکتے. بیکاز ابھی کچھ ہی مہینے پہلے ہمارا انہی حلقوں میں الیکشن ہوا ہے جہاں سے ہمارے محمود مولوی صاحب جیتے, اور بڑی لیڈ سے. پیپلز پارٹی بھی تھی, یہ 13 جماعتیں کٹھی تھیں, اور 3 MQM بھی تھی, تو ہم جیتے ہیں. وہ ایک الگ بات ہے کہ لوکل وہاں پہ لوکل اپنی محلوں کی اور برادریوں کی, اور آپ کی تنظیم سازی, میں اس پہ بھی آ رہا ہوں. ایک تو یہ بات, ایک تو نمبر 2 چلے میں آپ کی بات جلدی ایکسیپٹ کرتا ہوں کہ ہماری تنظیم کی جو کمیاں ہیں وہ ہمیں اندازہ ہے, اور سندھ میں زیادہ ہیں, میں اس کو ایڈمٹ کرتا ہوں. اور میرا خیال ہے آج ہماری میٹنگ تھی, اس میں بھی لیڈر صاحب, چیئرمین صاحب نے بھی کہا کہ جی واقعی ہماری تنظیمی بڑی کمزوری ہے. اور تیسری بات یہ تو 2013 میں بھی کہا تھا. تیسری بات بھی سنیں, تیسرا فیکٹر, پیپلز پارٹی آپ کو یاد ہے, ایک تو یہ ان کی گورنمنٹ ہے. آپ نے دیکھا کہ جو دھاندلی کے آپ کے سوشل میڈیا پہ بھرمار ہوئی ہوئی ہے, وہ الیکشن مینج بھی کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ یہ پولیٹیکل پارٹیز دونوں, جو آپ کا الیکٹرانک ووٹنگ تھی, EVM تھا, اس کے بہت مخالف تھے. کیوں؟ کوئی اسی طرح کی مینجمنٹ کرتے. تو یہ الیکشن بہت بری طرح رگ ہوا, جو جماعت اسلامی بھی کہتی ہے, PTI بھی کہتی ہے, اور دونوں بڑی جماعتیں ہیں, اور پیپلز پارٹی نے رگ کیا. رگ کرنا ایک بات ہے, اس کے علاوہ بھی جو ان کا انتظامی, جو ان کا پولیس ایڈمنسٹریشن اور وہ ان کا اثر ہے وہ ہے. ادروائز میں نہیں سمجھتا کہ پیپلز پارٹی کی کہیں بھی کوئی ایکسیپٹنس کسی جگہ پہ آؤٹ آف دیٹ دیئر اون گورنمنٹ کہیں بھی ہے. اور مجھے کوئی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جس دن قومی سطح پہ الیکشن ہو. کس بیسس پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ ابھی ریزلٹس میں تو نظر میں آپ کو بتا رہا ہوں نا, کتنے سیٹس کے اوپر کل ہم نے دکھایا تھا ان اپوزڈ ان کے کینڈیڈیٹس جیت چکے تھے, آپ کا کینڈیڈیٹ ہی نہیں تھا سر ان کے. میں آپ کو ابھی جو کراچی میں الیکشن ہوا, بائی الیکشن نیشنل اسمبلی کا, وہاں محمود مولوی صاحب ایک ان نون آدمی تھے, وہ جیت کے بڑی لیڈ سے جیتے. خان صاحب کو کھڑا کرا دیتے. نہیں خان صاحب, میں دوبارہ سے لیٹ می کم بیک ٹو مائی اون اولڈ پوائنٹ. میرا پوائنٹ یہ تھا کہ یہ گلی محلے کا الیکشن ہے, which is more important in my opinion. لوگوں کو صوبائی حکومت سے فنڈ ملتے ہیں, پینے کا پانی ملتا ہے, سڑکیں ملتی ہیں, ان کو فنڈ ملتے ہیں. یہ ہے ہماری کمزوری بھی ہے تنظیمی, اور پیپلز پارٹی کی بڑی میسو
रिगिंग भी है, और इलेक्शन कमीशन जो हमेशा से जानिबदार रहा है। लेकिन नंबर 2 तो जमात इस्लामी है, आप तो नंबर 2 भी नहीं आए। नहीं, वो मेरा ख्याल है कि वो भी चीटिंग करके जीते हैं। नहीं, मैंने आपको तीनों पॉइंट माने हैं। ठीक, रिगिंग, मैसिव रिगिंग, हमारी कमजोरी, और लोकल डायनामिक्स। लोकल डायनामिक्स है नेशनल लेवल पे, तो अगर इमरान खान साहब ने या बाकी महमूद मौलवी ने वो तमाम असेंबली सीरियस क्वेश्चन है कि आपकी पॉपुलैरिटी है, मैं तो मान रही हूँ कराची में है, हैदराबाद में है, बहुत आपको नजर भी आई, इलेक्शन में नजर आ गई, बाय इलेक्शन में नजर आ गई, जिस दिन खान साहब को निकाला गया लोग सड़कों पे नजर आ गए, लेकिन वो आपको वोट नहीं डाल सके। तो इस फेलियर को तो मानने कि मैंने हमारा कहा फेलियर है। तंजीमी कमजोरी, लेकिन आज से 4-5 महीने पहले मैसिव वोट पड़ा है पीटीआई को, तो पॉपुलैरिटी का कोई इशू नहीं है। दूसरा सवाल आप अपना मुझसे भी मुझे आने दें कि हम असेंबलियों में बिल्कुल कोई हुकूमत का हिस्सा बनने या ऑपोजिशन करने नहीं आ रहे। ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल कुछ मैटर्स ऐसे हैं ठीक कि एक डमी किस्म की ऑपोजिशन है, वैसे तो हुकूमत भी डमी है, राइट, कुछ उनसे हुआ नहीं है, सिवाय अपने केसेस माफ कराने के, सिवाय ईवीएम खत्म करने के, सिवाय ओवरसीज का वोट खत्म करने के और नैब का कानून खत्म करने के, उन्होंने कुछ भी नहीं किया। मईशत के सारे इशारे पिछले 8-9 महीनों में उन्होंने वापस आ रहे हैं असेंबली। हम वापस किस लिए आ रहे हैं सुने ना, अब अगला इलेक्शन करवाना है, उस इलेक्शन के लिए जाहिर है कल केयर टेकर गवर्नमेंट बननी है, और उसके लिए अगर जरूरत महसूस की गई तो उसमें हम आके जो कानून साजी करनी है, या जो चूंकि अदरवाइज राजा रियाज साहब को लगा के और शहबाज शरीफ साहब ने अगर मिलके तो केयर टेकर गवर्नमेंट लगानी है, तो फिर तो सत्ता ही खैरन है। इसके लिए टेक्निकली कॉन्स्टिट्यूशनल जो जिम्मेदारियां हैं उनको अदा करने अगर डिसाइड होता है तो हम आएंगे, अदरवाइज किसी तरह से गवर्नमेंट का या ऑपोजिशन का हिस्सा बनने नहीं आ रहे। मुस्तफा खोखर साहब, आपको कैसा डिसीजन ये लग रहा है? खास तौर पे आपने तो क्रिटिसाइज भी किया जो कि पिछली दफा हुआ था, अगर लोगों को खरीदा गया, अगर दोबारा खान साहब ये कह रहे हैं कि नून लीग के लोग उनसे राब्ते में हैं और वो समझते हैं कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में नाकाम कराएंगे, तो ये कैसा फैसला होगा? देखिए, एक तो पहली चीज तो ये कि प्रिया, ये जो पॉलिटिकल क्राइसिस है ये इतने अरसे से ऑन गोइंग है कि अब इसकी कॉस्ट एक आम आदमी पे कर रहा है। पंजाब पिछले 9 महीने से पंजाब में कोई हुकूमत नहीं है, कई मुल्कों से बड़ा सूबा है, 12 करोड़ की आबादी है, और आटे का बहरान भी यहीं से शुरू हुआ। तो हम सियासतदानों के ऊपर जो सबसे पहले प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो तो ये है कि हम इस पॉलिटिकल क्राइसिस से मुल्क को निकालें। अब मुल्क को अगर हम नहीं निकाल पा रहे तो इकोनॉमी हमारी ऐसी जगह पर खड़ी है कि जहां पर अगर हम IMF से हमें पैसे नहीं आते तो फिर शायद हमारा चलना मुश्किल हो और हमें बहुत सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है, और उसका सबसे बड़ा इम्पैक्ट जो है इस मुल्क के अवाम के ऊपर आएगा। तो सियासतदानों को सबसे पहले, ये अलमिया है ये कि पिछले कुछ अरसे से जिस तरह की सियासत हो रही है, हमारा माशरा इतना पोलराइज हो चुका है कि सियासतदान एक दूसरे के साथ एक जगह पर बैठकर गुफ्तगू नहीं कर पा रहे। जहां तक कौमी असेंबली में ये रिसेंट मूव का ताल्लुक है इमरान खान साहब की, PTI की, तो मैं इसको इस नजर से देखता हूं कि मेरे ख्याल में बहुत जल्द वजीर आजम शहबाज साहब को उनकी हुकूमत को एतमाद के वोट लेने के लिए कहा जाएगा, और ये जो PTI का जिसको हम यू टर्न समझ रहे हैं, ये जो हिकमत अमली है ये उससे जुड़ी हुई है। मैं आज किसी टीवी चैनल पर देख रहा था कि तमाम PTI, या आई डोंट नो कि बात कितनी सच है, सदाकत अब्बासी साहब इसको कंफर्म कर सकते हैं कि सारे MNAs वहां पर नहीं जाएंगे, एक मतलूबा नंबर में MNAs वहां पर जाएंगे और वहां पर कार्रवाई का हिस्सा बनेंगे। वो भी वजीर आजम के खिलाफ एतमाद से जुड़ा है, ताकि पार्लिमानी पार्टी जो इस वक्त बैठी है अपोजिशन के बेंचेस पे उनको आउट नंबर करें। तो मुझे तो ये सारा बहुत जल्द अगले चंद हफ्तों में ये एक मूव नजर आ रही है PTI की जानिब से, जिसमें सदर मुमलिकत वजीर आजम शहबाज को एतमाद का वोट लेने के लिए कहेंगे, और फिर वो वोट ले पाते नहीं ले पाते ओनली टाइम मिलते हैं। सो अगर वोट नहीं ले पाते तो फिर आपको लगता है इलेक्शन की तरफ जाएंगे, जनरल इलेक्शन की तरफ, क्योंकि उसके आगे फिर क्या होगा अगर लेट्स से वो नहीं ले पाते? That's what the Constitution says कि अगर वज़ीर आज़म एतमाद का वोट नहीं ले पाते तो फिर उसके बाद इलेक्शंस की तरफ बढ़ना पड़ेगा। और 2 असेंबलीज पहले कल का ये कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की भी एडवाइस भेज देंगे। तो जब 2 प्रोविंशियल असेंबलीज ऑलरेडी नहीं होंगी, नेशनल असेंबली में वज़ीर आज़म एतमाद का वोट नहीं ले सकेंगे, तो फिर लामाला जनरल इलेक्शन की तरफ बढ़ना पड़ेगा। यही स्ट्रेटजी आप लोगों के पास नंबर पूरे हैं? पहले तो ये बताएं नून लीग क्यों आएगी आप देखिए, नंबर हमें नहीं, नंबर उन्होंने पूरा करना है जी। एक तो जो मुस्तफा भाई ने बात की
وہ تو ان کے پاس ہے. پہلو یہ ہے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ایک ڈمی وہاں پہ اپوزیشن پی ٹی آئی کے لوگوں کو توڑ کے تو بٹھائی گئی ہے, اس کو آؤٹ نمبر بھی کرنا ہے. اور پھر ایک بھی پاسبلٹی اور بھی ہو سکتی ہے کہ یہ ڈھیٹ بن جائیں, کہ یہ عدم اعتماد کے بعد یعنی اعتماد کا ووٹ نہ لے سکیں اور پھر بھی اگر رن آن الیکشن پہ آ جائیں تو اس کے لیے بھی ہمیں پھر وی نیڈ نمبرز. تو یہ پھر ڈیسائیڈ کریں گے ہم کہ ہم نے کیا کرنا ہے. لیکن ایک چیز کہ اگر ہم نے الیکشن کے لیے لے کے جانا ہے تو پریزنٹ سیٹ اپ کو گرانے کے لیے اور اپوزیشن لیڈر اور لیڈر آف دی ہاؤس جو ہے انہوں نے مل کے اگلی بنانی ہے نگران حکومت. اس کے لیے ہم کبھی نہ چاہیں گے کہ شہباز شریف صاحب اور راجہ ریاض مل کے دونوں ایک ہی یعنی تھالی کے چٹے بٹے مل کے تو اگلا کوئی ایسی گورنمنٹ بنا دیں. یہاں تک آپ کی بات پہنچی ہے تو جو مصطفیٰ صاحب کہہ رہے ہیں آپ وہاں تک کانفیڈنٹ ہیں کہ ووٹ آف کانفیڈنس میں نہیں لے سکیں گے؟ دیکھیں نا, ووٹ آف کانفیڈنس شہباز شریف صاحب نے اپروو کرنا ہے اور ظاہر ہے وہ ہماری پولیٹیکل اسٹریٹجی. تو نمبر ہے نہیں وہ پھر نمبر تو ان کے پاس پنجاب میں بھی تھے. کچھ لوگوں کو آپ کو یاد ہے نا کہ پنجاب میں بھی رانا ثناء اللہ اور عطا اللہ تارڑ بیٹھ کے کہتے کہ نمبر ہمارے پاس اتنے. ظاہر ہے عمران خان صاحب نے 2-3 باتیں اور بھی کی کہ ان کو ہم سرپرائز بھی دیں گے اور ان کو ان کی رات کی نیندیں اڑائیں گے. تو کیا ہے وہ یہی ہے نا کہ پولیٹیکلی ہم نے یہ ہمارا یہ ڈیسیجن ہے کہ الیکشن ہم نے اپریل میں کروانے ہیں. ہم چاہیں گے کہ الیکشن ہو. اس حوالے سے ہمارے ہاتھ میں جو تھا, ہم نے تو پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا کہ کسی پولیٹیکل لوگ ایک سیٹ کے لیے مرتے ہیں, ایک دن کے لیے گورنمنٹ لیتے ہیں. ہم نے 2 اپنی چلتی ہوئی یعنی طاقتور گورنمنٹس کو خود اس لیے قربان کیا کہ پاکستان کو اس پولیٹیکل کرائسس, اس اکنامک کرائسس سے نکالنے کا اور کوئی راستہ نہیں ہے. اور باہر کی جو آپ کو کیونکہ یہ بھی خان صاحب کہہ رہے ہیں پولیٹیکل انجینئرنگ ابھی بھی ہو رہی ہے. آپ کو لگ رہا ہے اسٹیبلشمنٹ ابھی بھی آپ کے خلاف کام کر رہی ہے؟ دیکھیں ان کا باجوہ ڈاکٹرن ابھی تک جاری ہے. عمران خان صاحب اس ملک کے وزیر اعظم رہے ہیں اور آپ کو اب تو میرا خیال ہے سمجھ آ گئی کہ نہ وہ جھوٹا بیان دیتے ہیں اور نہ وہ جھوٹ بولتے ہیں. اگر ایک ملک کا ریسنٹلی ایک نکلا ہوا وزیر اعظم یہ بات کرتا ہے تو وہ اس بات کے پیچھے وزن ہے نا. ابھی بھی ایسا ہی ہے بالکل. انہوں نے آج بھی کہا ہے کہ جی وہ جو جنرل باجوہ کا جو لیفٹ اوور ان کا انفلوئنس ہے وہ ہے اور انفلوئنس ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جب لوگوں کو ٹیلی فون گئے, جب لوگوں کو خاص کر جو ہمارے لوگوں کے ساتھ ہوا. آپ مجھے یہ بتائیں نا, جو کچھ جنرل باجوہ کے دور میں ہوا ان کے ساتھ, ہمارے اعظم سواتی کے ساتھ, جو اس کے بعد ہوا جس طریقے سے ہوا, تو پولیٹیکل کیسے آپ کو لگ رہا ہے کہ اب کامیابی ملے گی آپ کو, جب آپ کو پہلے لگتا ہے کہ ان کی وجہ سے وہ اکٹھے ہیں پی ڈی ایم, تو اب کیوں؟ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا کہنا کہ جو باقیات رہ گئی ہیں جنرل باجوہ رجیم کی اور سارے اس پلان کی, ان میں کہیں نہ کہیں اس کے اثرات ہیں. عمران خان صاحب کا جو کیس ہے وہ آگے نہیں چل رہا. جے آئی ٹی کے لوگوں پہ پریشر ڈالا جاتا ہے, وہ کیوں ڈالا جاتا ہے, کیوں ایک نیوٹرل ان کی انکوائری اور ان کی وہ آگے نہیں چل رہی. یہ ساری باتیں ایک طرف اشارہ کرتی ہیں کہ وہ ابھی تک جنرل باجوہ کی باقیات کا اثرات ہیں, اور وہ جو باجوہ ڈاکٹرن تھی اس کے کوئی نہ کہیں پاکستانی سیاست پہ ابھی تک اثرات نظر آ رہے ہیں. اوکے, جو مصطفیٰ نواز کھوکر نے بھی اس حوالے سے ٹویٹ کی ہے, وی ول ڈسکس دس رائٹ آفٹر بریک. اینڈ ویلکم بیک. کل کراچی میں بلدیاتی الیکشن ہوا, یہ فیز 2 تھا. کئی دفعہ اس کو ملتوی کرانے کی کوشش کی گئی, لیکن نتائج بہت سست روی سے آ رہے ہیں. اب تک کے جو نتائج آئے ہیں ان کے مطابق 235 یونین کاؤنسلز میں 205 کے نتائج سامنے آ چکے ہیں. پیپلز پارٹی 86 نشستوں کے ساتھ شہر کی سب سے بڑی جماعت بن کر سامنے آئی ہے. جماعت اسلامی کو بھی کامیابی ملی ہے, 68 سیٹیں ان کو ملی ہیں, اور تحریک انصاف کو 37 یونین کاؤنسلز میں کامیابی ملی ہے. کراچی بلدیاتی انتخابات میں اگرچہ ٹرن آؤٹ انتہائی کم رہا, جو کہ یقیناً پرابلمیٹک ہے, لیکن سیاسی جماعتوں نے ایک بار پھر دھاندلی کے الزامات بھی لگائے ہیں. پہلے سے علی زیدی صاحب کو دیکھیے. دھاندلی میں ڈائریکٹلی ملوث ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان. جس طرح کی دھاندلی کل دیکھی گئی پورے شہر میں, اس دھاندلی کے باوجود تحریک انصاف نے بہت ساری یونین کاؤنسل جیتی. 70 سے زیادہ تو ہمارے پاس, ہمیں پتا ہے کہ ہم جیتے. کل رات سے ابھی تک کینڈیڈیٹ آر او کے دفاتر کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں الیکشن کا رزلٹ مانگنے, جو کہ اندر بیٹھ کے پولیٹیکل انجینئرنگ کر کے, مینیپولیٹ کر کے, مینوفیکچر کر کے, دھاندلی کر کے بدلا جا رہا ہے. جبکہ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کی جماعت 100 نشستوں پر برتری لے چکی ہے, اور اگر انہیں میئر بننے سے زبردستی روکا گیا تو ان کے پاس دیگر آپشنز موجود ہیں. انہیں بھی دیکھیے.
जमात इस्लामी 100 के करीब नशिस्तों ऐसी हैं जिसमें कामयाब हो गई है और बाकी जगह पर तकरीबन 10, 15, 20 के करीब यूसी ऐसी हैं जिसमें कंफ्यूजन है और हमारा क्लेम है कि हम सादा अक्सरियत की तरफ जा रहे हैं। जो आरओज हैं वो रिजल्ट रोक के बैठे हुए हैं और इसमें इस वक्त कोई मैन्यूवरिंग करने की कोशिश की जा रही है, जबकि रिजल्ट तैयार है। जो आरओज भी नतीजा तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं उनके हाथ अभी रोके जाएं, जब उसको बदल देंगे तो फिर हम कहां जाएंगे? हम अदालतों के बरसों चक्कर लगाते रहे और ये लोग जो है अपनी मर्जी से अपना निजाम बना ले, तो ये नहीं चलेगा। अगर जमात इस्लामी के मेयर को आने से जबरदस्ती रोका गया तो जमात इस्लामी के पास सारे ऑप्शंस मौजूद हैं। मुस्तफा खोकर साहब, क्योंकि ये इलेक्शन ईयर, क्योंकि हम मुस्तफा साहब के साथ दोबारा राब्ता बहाल करने की कोशिश करते हैं। वसीम अख्तर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। कराची में कल बल्दियाती इलेक्शन में कम टर्न आउट के बावजूद नताइज अभी तक नहीं आए हैं, आपको उसकी क्या वजह नजर आ रही है? देखें, हमारे खदशात सब सही हो रहे हैं, सामने आ रहे हैं, जिन खदशात का हमने इजहार किया था और इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया। इतना बड़ा शहर, 3.5 करोड़ की आबादी, मुल्क का सबसे बड़ा शहर, टैक्स पेयर शहर, 2 पोर्ट्स हैं, उसके साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। अगर मैं स्टार्ट करूं, सेंसस में आधा गिन दिया, हल्का बंदियों में आप प्री पोल रिगिंग प्लान कर चुके हो। आज उसके समरात मिल रहे हैं ना सबको कि आप फैसला भी नहीं सुना सक रहे। आपको फैसला सुनाने में भी जेरीमैंडरिंग करनी पड़ रही है, आपको परसेंटेज इंक्रीज करनी पड़ रही है। एमक्यूएम ने जो बाइकआउट किया था उसका असर सामने आया है। एमक्यूएम जीती है, इसमें कराची के लोग जीते हैं, इलेक्शन कमीशन हारा है, सिंध गवर्नमेंट हारी है, पीटीआई हारी है, जमात इस्लामी हारी है। हम चाह रहे थे कि इलेक्शन फेयर और फ्री हो, उसकी जंग लड़ रहे थे हम इलेक्शन से भाग नहीं रहे थे। मगर ऐसे इलेक्शन से क्या फायदा जिसमें एक टीम बना दी जाए कि वो कब्जा करे शहर पे, हैदराबाद पे और कराची पे, वो अपने हिसाब से हल्का बंदियां करे और फिर काबिज हो जाए, जैसे 14 साल से पूरे सिंध में काबिज है। इस तरह से कराची और हैदराबाद, आज बड़ा अजीब सा लगा जब पीपल्स पार्टी के जिम्मेदारों के बयान देखे कि कराची ने हम पर एतमाद किया है। कराची की आने वाली नस्लें भी एतमाद नहीं करेंगी पीपल्स पार्टी पे। पीपल्स पार्टी को हैदराबाद कराची से वोट नहीं पड़ सकता, इसका ख्याल है ये। हाँ, जबरदस्ती तो कर सकते हो, जो कि कर रहे हो आप। आज आपको फैसला सुनाने में वक्त लग रहा है, आप उसकी भी चालबाजियां कर रहे हैं बैठ के कि परसेंटेज किस तरह 10 से ऊपर कर दी जाए। 4-5% से ज्यादा लोग नहीं निकले हैं वोट डालने के लिए। हम चाहते हैं जो भी मेयर आए स्ट्रांग आए, किसी जमात का भी आए, उसके पास इख्तियारात हो और सही जो नुमाइंदगी है वो आए, जिसको कराची के अवाम चाहते हैं, वोट डालना चाहते हैं। वसीम अख्तर साहब, खुद तो आप लोगों ने बॉयकॉट कर दिया, पीपल्स पार्टी नताइज में फिलवक्त सबसे आगे नजर आ रही है, लेकिन जमात इस्लामी भी दावा करी है कि 100 से ज्यादा नशिस्तें उनकी हैं। सो आपके बॉयकॉट का फायदा किसको पहुंचा है, पीपल्स पार्टी को या जमात इस्लामी को? देखिए, मैं नहीं समझता किसी को भी फायदा पहुंचा है। ये सारी प्री पोल रिगिंग है। 8 वोटों पे अगर चेयरमैन बन रहा है, कोई जीता है, और 416 वोटों पे कोई चेयरमैन बन रहा है, तो कराची में 3.5 करोड़ लोग रहते हैं। तो इसमें तो आपको खुद फैसला कर लेना चाहिए कि फायदा किसको। फायदा जो इनका एक्चुअल वोट है वो सामने आ रहा है। कराची ने तो वोट नहीं डाला, ना पीटीआई को डाला है, ना जमात इस्लामी को डाला है। जमात इस्लामी का एक वोट बैंक है, वो इंटैक्ट है, वो वोट पड़ गया इनको। तो ऐसी कोई खास, पीपल्स पार्टी को मानता हूं, पीपल्स पार्टी ने जो धांधली करनी थी कर ली है। वो तो प्री पोल रिगिंग की है उन्होंने। जो मुजाफाती इलाके हैं उनकी सीटें भी रूरल में, अर्बन में कर दी। रूरल की सीटें भी अर्बन में मिला के आप कराची पे कब्जा कर रहे हो, हैदराबाद पे कब्जा कर रहे हो। वसीम अख्तर साहब, सईद गनी, मुर्तज़ा वहाब ने कराची में बाकायदा काम किए हैं। हाफिज नईम साहब की प्रेजेंस वहाँ मौजूद हुई है, तंजीम साजी उनकी ज़बरदस्त है। सो इसके नताइज नजर आए हैं इलेक्शन में, इसमें फिर हैरानी क्यों है? कराची में किसी को फोन करके पूछ लें, रैंडम कोई भी किसी घर में फोन कर लें कि कराची में काम हुए हैं क्या पानी आ रहा है, क्या ट्रांसपोर्ट ठीक हो गई है, क्या सेहत अस्पताल ठीक हो गए हैं, क्या सड़कें ठीक हो गई हैं,
کیا چوریاں ڈکیتیاں رک گئی ہیں؟ مجھ سے مت لیں اس کا جواب. کسی بھی کراچی میں فیملی کو فون کر لیں اور اس سے پوچھ لیں کہ کیا کارنامے انجام دیے انہوں نے. 14 سال سے قابض ہیں سندھ پہ. سر ہمارے پاس اطلاع آئی کہ آپ کی جماعت میں سروے کرایا گیا انٹرنلی، متحدہ قومی موومنٹ کو بتا دیا گیا تھا کہ آپ الیکشن میں رہتے ہیں تو آپ کو 25 یا 30 یو سی سے زیادہ نہیں ملنے جا رہی. نہیں دیکھیں ایسا نہیں ہے، ہم یو سیز کی اسٹرگل کر ہی نہیں رہے تھے. ہم تو حلقہ بندیاں جو غلط طریقے سے کی گئی تھی ان کو بہتر کرانا چاہتے تھے. ہم سپریم کورٹ گئے، سپریم کورٹ نے ڈائریکشن دی کہ آپ سندھ گورنمنٹ جائیں. سندھ گورنمنٹ گئے ہم، انہوں نے لیٹر لکھا الیکشن کمیشن کو کہ ایمبیگوٹیز ہیں یو سیز میں. جب ایکسیپٹ کر رہی ہے گورنمنٹ کہ ایمبیگوٹیز ہیں تو الیکشن کمیشن کو چاہیے تھا. الیکشن کمیشن ناکام ہوا ہے، بدترین طریقے سے ناکام ہوا ہے الیکشن کمیشن. الیکشن کمیشن کا نام خراب ہوا ہے کراچی کے الیکشن اور حیدرآباد کے الیکشن کی وجہ سے. اگر الیکشن کمیشن اتنا ہی سنسیئر تھا تو میرے ٹینیور کو ختم ہونے کے بعد 120 ڈیز میں الیکشن کرا دینے چاہیے تھے، وچ واز 2000. اگست 2000 میں میرا ٹینیور ختم ہو گیا تھا. 120 کے بعد الیکشن کیوں نہیں کرائے؟ 2.5 سال بعد آپ الیکشن کرا رہے ہو اور اس میں بھی آپ بڑی جلدی میں ہو. جو خامیاں ہیں جس کا ہم نے بتایا الیکشن کمیشن کو، وہ خامیاں کیوں نہیں ٹھیک کر لی گئی؟ اگر ہم لیٹ بھی گئے تھے ان کے پاس تو خامیاں جو تو تھی نا آئیڈینٹیفائڈ تھی، ان کو ٹھیک کر لیتے تاکہ فیئر فری الیکشن ہوتے، جو کہ نہیں ہوئے، جو سندھ گورنمنٹ پیپلز پارٹی چاہ رہی. سر مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب، کیونکہ اب لگ رہا ہے کہ الیکشن ایئر بھی ہے، الیکشن کمیشن سے مسلسل شکایات رہی ہیں، پی ٹی آئی کو بھی. اب ہم دوبارہ ان کا رول دیکھ رہے ہیں جس میں ڈسکرپنسی ہے، ابھی تک رزلٹ نہیں پتہ چل رہے. آپ کیسا سمجھتے ہیں اس الیکشن کمیشن کو فار جنرل الیکشن؟ دیکھیں پھر یہ ابھی جو گفتگو ہو رہی تھی لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے، تو میں اس حد تک تو ضرور ایگری کروں گا وسیم بھائی سے کہ ہماری جو پولیٹیکل کلاس ہے جو ایم این ایز اور ایم پی ایز پہ مشتمل ہے، وہ لوکل گورنمنٹس کے ساتھ سنجیدہ نہیں ہے. وہ ایک امپاورڈ لوکل گورنمنٹس نہیں دیکھنا چاہتی، اور اس کا ریزن یہ ہے کہ یہ ایم این ایز اور ایم پی ایز پہ مشتمل جو کلاس ہے وہ چاہتی ہے کہ عوام کے مسائل ان کی دہلیز پر حل نہ ہو، بلکہ لوگوں کو اپنے ایم این ایز اور ایم پی ایز کے پاس اپنے مسائل لے کر آنا پڑے اور وہ ان کے پھر مسائل کو حل کرنے میں اپنا ایک کلاؤڈ، پولیٹیکل کلاؤڈ جو ہے اس کو برقرار رکھ سکے. جمہوریت کی کسی بھی ملک میں لوکل گورنمنٹس آر دا فرسٹ ٹیئر. اس کے ساتھ انفارچونیٹلی سیاسی جماعتوں کی پولیٹیکل کلاس کی کمٹمنٹ اس طرح کی نہیں ہے جس طرح کی ہونی چاہیے. اور اگر الیکشنز ہوتے بھی ہیں اس ملک میں لوکل گورنمنٹ کے، تو وہ سپریم کورٹ کے آرڈرز کے اوپر ہوتے ہیں. خود سے سیاسی جماعتیں اس پروسیس کے اندر شاذ و نادر کی کرتی ہیں. جہاں تک الیکشن کمیشن کی ساکھ کا، تو یہ وہی الیکشن کمیشن ہے کہ جس کے اوپر چیف الیکشن کمشنر جن کی اپوائنٹمنٹ خود عمران خان صاحب نے کی. اگر ان کا ہم لاجک استعمال کریں تو وہ جاوید اقبال صاحب جب چیئرمین نیب تھے تو اس وقت عمران خان صاحب کہا کرتے تھے کہ یہ تو وہ صاحب ہیں جن کو اپوزیشن کی پارٹیوں نے اپوائنٹ کیا ہے، خود اپوائنٹ انہوں نے کیا، تو آپ کمپلین کیوں کر رہے ہیں؟ میں نے تو انہیں اپوائنٹ نہیں کیا. تو الیکشن کمشنر کی اپوائنٹمنٹ کے اندر مشاورت عمران خان صاحب کی شامل رہی. دوسرا، الیکشن کمیشن کو اپنی ساکھ بنانے میں وقت ضرور لگے گا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن میرے نزدیک ابھی تک الیکشن کمیشن نے جو فیصلے کیے ہیں، الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمشنر جس طریقے سے کام کر رہے ہیں، آئی ہوپ کہ وہ الیکشنز انڈیپینڈنٹلی ایک فری اینڈ فیئر الیکشن کرا سکیں جس میں کسی فریق کو کوئی اعتراض نہ ہو. اور شخصیت ان کی ایسی ہے کہ جس سے امید کی جا سکتی ہے کہ وہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کرائیں گے. سر ابھی جو بلدیاتی انتخابات میں ہوا ہے سندھ میں، ابھی تک رزلٹ نہیں آیا، اس میں آپ کو کوئی لگ نہیں رہا کہ معاملہ گڑبڑ ہے جیسے کہ جماعت اسلامی کہہ رہی ہے، جیسے کہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے؟ دیکھیں فریہ، ایک تو جنرلی ہمارے ہاں وہ اسپورٹسمین اسپرٹ بھی نہیں ہے، اس کا بھی بہت بڑا فقدان ہے. جہاں پر ہم الیکشن ہار جائیں تو ہم اس کے ریزلٹ تسلیم کرتے ہی نہیں، اس لیے کہ اس میں ہماری سکی ہوگی، اس سے ہماری کمزوری ظاہر ہوگی. حالانکہ یہ ہار جیت تو اس کھیل کا حصہ ہے. پی ٹی آئی کی جو پرفارمنس رہی، اب آپ نے خود ایک بڑا اچھا نقطہ اس پروگرام میں اٹھایا کہ جماعت اسلامی کیسے آپ سے زیادہ نشستیں جیت گئی. پی ٹی آئی کی اپنی پرفارمنس ٹھیک نہیں تھی. صداقت عباسی صاحب نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا کہ آن گراؤنڈ ان کی کمزوریاں تھیں، اور ہم جنرلی یہ ضرور سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی جو توجہ ہے سندھ میں
वो उस तरह की नहीं है जिस तरह बाकी मुल्क में वो सियासत के ऊपर तवज्जो देते हैं ना। उनकी वहाँ पर कोई काबिल जिक्र तंजीम है, और अगर तंजीम है तो सिर्फ शहर महदूद है, उसका पूरे सूबे के अंदर उस तरह का इंग्रेस नहीं है। तो पॉलिटिकल पार्टीज अपनी फ्लॉज को देखने की बजाय सीधा इलेक्शन कमीशन के ऊपर अगर चढ़ दौड़े तो उसमें अपने गिरबान में भी थोड़ा झांकना चाहिए। और जहां तक जो इरेगुलरिटीज सामने आई है, इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं, जिस तरह फाफिन है, अगले 2-3 दिन तक 4 दिन तक उनकी रिपोर्ट भी सामने आ जाएगी। एक क्रेडिबल ऑर्गेनाइजेशन है कि जो अगर मैसिव इरेगुलरिटीज हुई हैं तो उन मैसिव इरेगुलरिटीज को आइडेंटिफाई करेंगे और उसके बाद हम एक ओपिनियन जो तरीक़ाकार है अब हम रिजल्ट ही बताते हैं। 235 का अब नतीजा आ गया है। पीपल्स पार्टी का 93, जमात इस्लामी की 86 एंड पीटीआई की 40 नंबर्स आए हैं। सो नजर आ रहा है पैटर्न वही है। मेयर किसका होगा, दिस इज द इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। पीपल्स पार्टी ने इस हवाले से कहा है कि वो सबसे बात करेंगे सवाए पीटीआई के। हम इससे मजीद बात करते हैं, बट विल टेक अ क्विक ब्रेक। एंड वेलकम बैक। अब जो रिजल्ट्स आए हैं उसके बाद ये नजर आ रहा है कि जमात इस्लामी और पीटीआई अगर इत्तेहाद करें तो वो अपना मेयर बना सकते हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी ने कहा है कि वो भी ओपन है हर एक से इत्तेहाद के लिए। जरा देखिए सरगनी साहब ने क्या कहा था। मैं जमात इस्लामी को भी मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। जमात इस्लामी की कारकर्दगी बहुत अच्छी रही है। जमात इस्लामी कराची शहर से इस वक्त काफी नशिस्तें जीती बैठी है। मैं ये तो नहीं कह सकता कि हम उनसे बिल्कुल बात नहीं करेंगे, हम बिल्कुल उनसे बात करेंगे। अब वो बात किस हद तक जाएगी, क्या उसके नतीजे निकलते हैं, लेकिन पीटीआई से बात करने का हमारा कोई इरादा नहीं है। बात करने का मतलब ये होता है कि हम उनके साथ अलायंस करें, तो पीटीआई के साथ अलायंस में जाने का हमारा कोई इरादा नहीं है। बाकी जितनी जमातें जिन्होंने कम कम सीटें ली हैं उन सबसे बात करेंगे और हम कोशिश करेंगे एक बेहतर तरीके से जमहूरी अंदाज में कराची में जो केएमसी का मेयर मुंतखब हो। वसीम अख्तर साहब, अब जैसे जैसे रिजल्ट्स आ रहे हैं बहुत सारे लोगों को ये रिफ्लेक्टिव ऑफ सेंटिमेंट भी लग रहे हैं, टर्न आउट जरूर लो रहा है। हमने ये भी देखा कि माजी में जब भी कोई मसला हुआ है तो कराची के लोग सड़कों पर आ जाते हैं। वैसे खान साहब की हुकूमत गई, बड़ी तादाद में लोग सड़कों के ऊपर खुद ही आ गए, लीडर लेस आ गए। इसी तरीके से हमने देखा कि जब धांधली हुई थी 3 तलवार पर, लोगों ने इसीलिए एहतजाज दिया था, वो भी खुद ही हुआ था। तो अगर अभी भी इतनी धांधली हुई है तो अवाम क्यों नहीं आए बाहर? देखिए, बाहर नहीं निकलते जब भी तो चांस मिलता है धांधली का। जो आइसोलेशन में पोलिंग स्टेशंस थे, जो पीपल्स पार्टी के डोमिनेटेड एरिया थे, पहले तो इन्होंने डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की सीटें तो ऑलरेडी ले ली थी अपने पास। अब वो एरियाज पे दबा के ठप्पे लगे, सोशल मीडिया भरा पड़ा है। पोलिंग वो डब्बे देख लें आप, डब्बे नजर आ रहे हैं आपको, बॉक्सेस, बैलेट बॉक्सेस, उसके बाद आपको बैलेट पेपर्स नजर आ रहे हैं हर जगह फैले हुए, हर एक के हाथ में। पीटीआई का तो एमपी जो है वो सील तोड़ रहा है। ये कौन सा इलेक्शन है, मेरे समझ में नहीं आ रहा। बैलेट पेपर की सील जो है वो पीटीआई का एमपी है, खड़ा होकर तोड़ रहा है वो। तो इलेक्शन कमीशन हैरान नहीं हो रहा है इस पे? सुप्रीम कोर्ट को सो मोटो लेना चाहिए इस पे। लेकिन आप तो खुद मेयर रहे हैं, हर वक्त इख्तियारात का ही मसला था। अगर पीपल्स पार्टी का मेयर बन जाता है, उन्हीं के चीफ मिनिस्टर हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है। अगर ये मेयर भी बन गए तो 14 साल से तो चीफ मिनिस्टर भी इनका ही है ना। सिंध में किया है वजीर बल्दियात भी इन्हीं का है 14 सालों से। तो मेयर बन के क्या कर लेगा वो? आई डोंट नो क्या सेटिंग बनती है इनकी। ये सब सेटअप हो रहा है ना, ये इलेक्शन थोड़ी है, ये सब प्लान करके जेरीमैंडरिंग है ये। तो पीपल्स पार्टी का मेयर हो सकता है वैसे, आपको नजर आ रहा है? अब ये तो जवाब उनसे ही लें फिर आप। राइट, सो आप कह रहे हैं कि इस वक्त धांधली के इल्जामात भी लग रहे हैं, लेकिन बहरहाल नजर ये आ रहा है कि शायद आप लोग अलायंस में आके जेआई को सपोर्ट कर सकें, जो कि वहां से कहा भी गया है। लेकिन इलेक्शन कमीशन के रोल पे क्या कहेंगे? हम सारे इलेक्शन लड़ते हैं। वसीम भाई भी इलेक्शन लड़ के आए हैं, मुस्तफा भी इलेक्शन लड़ते हैं, मैं भी इलेक्शन लड़ के आया हूँ। मुझे बता दें वो कौन सा इलेक्शन कमीशन है जो यूनियन काउंसिल के इलेक्शन को उसको वोट गिनने में 48 घंटे लग जाते हैं? मुझे बता दें क्या क्यों कल से आज तक उनसे गिनती नहीं हुई? और अगर वो एक जिले में या एक डिवीजन में उनसे इलेक्शन यूनियन काउंसिल के नहीं हो रहे तो वो कल एमएनए एमपी से इलेक्शन कैसे करवाएंगे? तो ये बिल्कुल इलेक्शन कमीशन की नालायकी है, नाअहली है। और जो वसीम भाई ने बताई बातें वो सारी हमने देखी हैं कि इलेक्शन के वो जो पोलिंग बैग्स हैं और वो जो पोलिंग अपना बैलेट पेपर्स हैं बाहर फिर रहे। एक तो बात ये हुई, और इसमें डायरेक्ट जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की है
کہ اگر وہ وسیم بھائی یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ کا ووٹر باہر نہیں نکلا نہیں، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن پہلی بات یہ اس سے بھی ایگری کرتے ہیں. پھر اب وسیم بھائی پیپلز پارٹی کو سب ذمہ سمجھ رہے ہیں، ہم بھی سمجھ رہے ہیں، لیکن ایک وہ اس میں بڑی عجیب بات ہے کہ انہی کی وجہ سے پیپلز پارٹی جو ہے وہ گورنمنٹ میں بھی ہے، ورنہ ان کی صوبائی حکومت ختم ہو چکی ہوتی اگر یہ اس وقت ان کا ساتھ نہ دیتے. آج نہ دے، دیکھیں نا ان کا ووٹر کیا سمجھ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے دھاندلی کی بقول ان کے، اور ہم بھی کہتے ہیں کہ آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں وفاقی حکومت میں، اور آپ ان کے اقتدار کو دوام بخش رہے ہیں، تو پھر ووٹر تو کنفیوز ہوگا آپ کا. ہاں رائٹ. سو کیا کوئی آپ کے خیال سے کون یہ دھاندلی کرا رہا ہے وسیم اختر صاحب؟ دیکھیں یہ میٹر نہیں کرتا، سندھ گورنمنٹ میٹر کرتی ہے. نون ہٹنے کو تو ہم کل ہٹ جائیں، ہماری ہی آباء و اجداد نے یہ ملک بنایا ہے، ان کو تو بنایا ملا تھا، جھنڈا لگا ہوا تھا، سمجھے؟ تو ہم اس طرح سے جس طرح حال پہنچا دیا انہوں نے ملک کا، اکانومی کا حال دیکھ لیں، دہشت گردی دیکھ لیں. ہم نہیں چاہ رہے کہ ہمارے ملک میں اور مشکلات آئیں. ہم تو آج بھی ملک کے ساتھ ہی کھڑے ہیں، آج بھی 7 ووٹ اگر استعمال کر رہے ہیں تو اپنے لوگوں کے ایشوز کو ریزالو کرنے کے لیے اور ملک کو بچانے کے لیے ہی کر رہے ہیں. ہٹنے کو تو کل ہٹ جائیں، ہم کیا کر لے گا کوئی ہمارا. سو تحریک انصاف نے قومی اسمبلی میں واپسی کا اعلان کر دیا ہے، کیا ایم کیو ایم پھر ساتھ دے سکتی ہے تحریک انصاف کا؟ دیکھیں خالد بھائی نے بہت دفعہ اعلان کیا کہ لوگ جو ادھر ادھر چلے گئے ہیں آ جائیں، یہی مدر پارٹی ہے. اللہ کا شکر ہے سب آ گئے. تو اگر یہ کسی نے بھی کیا، سپوز جو آپ کہہ رہے ہیں خدشات آپ کے ہیں، تو ایک اچھا ہی کام. میں آپ سے واپسی کی بات کر رہی ہوں وسیم بھائی، میں دوبارہ ریپیٹ کرتی ہوں کہ آپ کو یہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی واپس آئے تو آپ ان کا ساتھ دیں؟ وسیم اختر صاحب کو ہماری آواز نہیں جا رہی ہے. سو کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ لگ نہیں رہا کہ ایسا ہوگا. دیکھیں نا، میں تو کہہ رہا ہوں کہ آج کراچی کا ووٹر یا جو ایم کیو ایم کو جو بھی ووٹر ہے جتنا رہ گیا ہے، اس کے سامنے تو یہ ہے کہ یہ ان کی تو ایک منافقت والی سیاست ہے کہ آپ پیپلز پارٹی کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں کہ جو انہوں نے سارا جو آپ کی ڈی لمیٹیشن تھی اس کو غلط کیا، اور سب مانتے ہیں غلط کیا. انہوں نے الیکشن کو خراب کیا، الیکشن میں دھاندلی کی، لیکن آپ ان کے خلاف کسی میدان عمل میں جب ان کو گرانے کا وقت ہے تو آپ ان کا ساتھ دے رہے ہیں. تو پھر تو اگر آج یہ گرا دیں تو پیپلز پارٹی کی حکومت ختم ہو جائے گی، اور سندھ میں ہو سکتا ہے کہ کل ایم کیو ایم کی گورنمنٹ آ جائے، پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آ جائے. آپ ان کے خلاف میدان عمل میں تو نہیں ہیں، خالی باتوں کرنے سے تو کچھ نہیں ہوتا. اور اگر آپ نے دیکھنا ہے تو یہ جو 3 دھڑے ان کے ملے، یہ 3 دھڑے الگ الگ الیکشن لڑے ہیں. تو آپ دیکھیں ہمارے محمود مولوی کے الیکشن میں ان کا تو ہمارے ووٹر کے مقابلے میں 50% بھی ووٹ نہیں تھا. آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہو رہا ہے سیاست میں، لیکن بہت کچھ ہونے جا رہا ہے. پی ٹی آئی واپس اگر آتی ہے اسمبلیز میں، جیسے کہ آج خان صاحب نے کہا ہے، اس کے بعد کیا ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے بالکل ہی کلاکس ول بی ٹکنگ. آج ہم نے یہ بھی دیکھا کہ خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ پرائم منسٹر خود ہی ووٹ آف کانفیڈنس لے لیں. یقیناً یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہوگا کیا؟ وی ول کیپ یو updated on that. Take care of yourself. Allah Hafiz.